अगस्त नेशनल माइनॉरिटी डे, जो कि अक़लियतों के हकूक का दिन है। उस दिन हमारे साथ प्रेयर हॉल में इकट्ठे होइए, हम सब मिलकर मार्च करेंगे, अपने हक के लिए बात करेंगे। पिछले साल तकरीबन 5000 लोग बाहर निकले थे, प्रेयर हॉल में जमा हुए थे और हमने अपने हकूक के लिए नारे भी लगाए थे, बात भी की थी और अपने मुतालबात हुकूमत को भी पेश किए। इस साल फिर 11 अगस्त को हम प्रेयर हॉल में दोपहर 3 बजे जमा हो रही हैं। वहाँ पर अपने ऊपर होने वाली जुल्म, ज़्यादती, अदम मुसावात और तासुब और नफरत और तशद्दुद जो बढ़ता चला जा रहा है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। अदारों से और रियासत से हम इंसाफ मांगेंगे, जड़ावाला का इंसाफ, अक़लियतों पर होने वाले जुल्म पर इंसाफ, बराबरी का दावा करेंगे। हमारा नारा है मजहब नहीं सोच बदलो। हमारा नारा है मेरा मजहब मेरी मर्जी। हमारा नारा है इक्वल सिटीजनशिप। रोज इतवार 11 अगस्त दोपहर 3 बजे प्रेयर हॉल में आप सबसे मुलाकात होगी। तमाम हिंदू साथियों को, क्रिश्चियन साथियों को, चाहे वो बहाई कबीले से ताल्लुक रखते हैं, सिख कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, पारसी कम्युनिटी से और पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतों को दावत है। और जो इंसान दोस्त हैं, चाहे वो मेजॉरिटी से ताल्लुक रखते हैं, वो भरपूर तादाद में प्रेयर हॉल पहुंचे ताकि हम मिलकर अपने हकूक की बात कर सकें। न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN के टॉक शो आपके मुताबिक में 11 अगस्त के सिलसिले में खसूसी प्रोग्राम में शमसन जावेद और मेज़बान शीरी असलम, जो एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, की जानिब से खुशामदीद। 11 अगस्त अक़लियतों का दिन मनाया जाता है, जिसका आगाज 2009 में उस वक्त के वजीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने किया था, जिसकी मुनासबत कायदे आज़म की दस्तूर साज असम्बली में की गई तकरीर थी, जिसमें उन्होंने अक़लियतों के लिए मसावी शहरी होने की यकीन दहानी कराई थी। गोया उन्होंने सेकुलर और कौमी रियासत की तरफ इशारा किया था। 12 अगस्त 1949 करारदार मकासद का नाम देकर पाकिस्तान के पहले वजीर आज़म लियाकत अली खान ने पाकिस्तान की आइन असम्बली से मंजूर करवा लिया कि पाकिस्तान का सरकारी मजहब इस्लाम होगा। यहाँ से पाकिस्तान में बसने वाली मजहबी अक़लियतों पर जुल्म और जबर का सिलसिले का आगाज हो गया और 1950 में इत्तेजाजन इस वक्त के वजीर कानून जोगिर्द नाथ मंडल ये कहकर कि आपने हमें जुदा कर दिया है, वो मुस्तफी हो गए और हिंदुस्तान चले गए। पिछले 74 साल का अगर जायजा लिया जाए तो अक़लियत और अक़लियत के इस तकसीम ने अदम बर्दाश्त, इंतहा पसंदी का शिकार बना दिया। इम्तियाजी सलूक और इम्तियाजी रवैयों और कानून की बदौलत अक़लियतों की जिंदगी अजेरन हो गई। इंतहा पसंदों की तंजीमों ने धमकियां देना शुरू कर दी। ये मैं इस हवाले से बात कर रहा हूं कि 11 अगस्त के मौका पर 11 अगस्त नेशनल माइनॉरिटी राइट्स मार्च जो करना चाह रहे थे, तो इन इंतहा पसंद तंजीमों ने उसे रोकने की कोशिश की। तो इस फजा में, इस इंतहा पसंदी की फजा में, इसका मतलब हुआ कि अक़लियतें अपनी ज़बान भी नहीं खोल सकती, अपने साथ होने वाली ज़्यादती की भी बयान नहीं कर सकते। तो ये सारा आज का हमारा टॉपिक है और हमारे साथ पास्टर गजाला शफीक मौजूद हैं, जिन्हें कहते हैं कि सारे जहां का दर्द हमारे दिल में है और हर एहतजाज पर बड़ा दबंग बात करती हैं। ह्यूमन राइट्स सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और एक बहुत बड़ी शख्सियत वो बन चुकी हैं। फिर हमारे साथ सफीना जावेद हैं, वो भी ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। प्रैक्टिकली वो खवातीन क्या एक ह्यूमन राइट्स पे बात कर रही हैं। तो हम तमाम जितने भी पैनलिस्ट हैं उनको खुशामदीद कहते हैं। गजाला बहन, आप कैसी हैं? बड़ा आपका तो बड़ा आप बड़ी डिसहार्ट भी हुई, बड़ी अजीब जो है एक सूरत हाल शुरू हो गई। तो शीरी असलम, मैं आपसे ही कहता हूं कि आप इनसे जरा ये सारी बात हाल हवाल कीजिएगा।
जी श्री असलम साहबा। मेरी तरफ से सबको सलाम। स्पेशली पैनलिस्ट का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने आज हमारे प्रोग्राम में एक अपना कीमती टाइम अता किया। और मैं जानती हूँ कि जाहिर सी बात है, मार्च के सिलसिले में सारे लोग बहुत बिजी है। इसी तरह गजाला साहिबा भी, सफीना साहिबा भी, ये सारे बहुत बिजी है और आज का दिन इनके लिए डू एंड डाई का सिचुएशन रखता है। तो सबसे पहले गजाला साहिबा आपको खुश आमदीद कहती हूँ। और मेरा वो एक रवायती सा क्वेश्चन है जो कि मेरा ख्याल है कोई भी बंदा जानता भी है और वो जानने की कोशिश भी कर रहा है। सबसे पहली बात कि आपने जब ये मिनॉरिटी मार्च करने का फैसला किया तो इसका बुनियादी मकसद क्या था? आपने क्या सोच कर ये मिनॉरिटी मार्च ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की? Shalom and thank you for inviting us on your channel. ये है minority rights march। ये हम सिंस मैं और सफीना जावेद साहिबा भी और अदर्स हमारे जो साथी हैं काफी, हम सब औरत मार्च के भी कोर मेंबर्स हैं, फाउंडिंग मेंबर्स हैं। तो जब हमने देखा कि औरतें बाहर निकल कर बात कर रही हैं और कुछ ना कुछ तो सुनी जा रही है, तो वहां से हमारे जहन में जो लाइक माइंडेड लोग थे, सोचा कि क्यों ना हम सब 11 अगस्त जो हमारा ही दिन है, आपको याद होगा कि मेरी तो आदत है चाहे वो 1 मई हो जो कि यहाँ पर लेबर डे है, तो हम 1 मई को भी बाहर निकल के इकबाल मसीह के बारे में, शम्मा शहजाद और दूसरे भी जो हमारे मजदूर जिनको भट्टा मजदूर हैं या डिफरेंट जगहों पे मजदूरी करते हैं, ज्यादतियों का जिक्र करते हैं। मैं कोशिश करती हूँ हर इवेंट पे या हर जो दिन है उसके ऊपर बाहर निकल के जो क्रिश्चियंस हैं उनके मसाइल को उजागर किया जाए। तो 11 अगस्त की मुनासबत से भी हम सारे लाइक माइंडेड लोग जमा हुए और हमने कहा क्यों ना मिलके, क्योंकि हमेशा ये होता आ रहा है साल हर साल से 2009 से ये दिन डिक्लेयर किया गया है और अभी ज्यादा लोगों को पता ही नहीं। हम जब गवर्नमेंट ऑफिसर्स के पास जाते हैं तो उनको नहीं पता कि ये नेशनल डे डिक्लेयर किया हुआ और गवर्नमेंट ने दिया हुआ, ये हमने नहीं बनाया। आज भी हमारी कमिश्नर से मुलाकात थी तो उनको लगा कि शायद ये 11 अगस्त की कायदे आजम की स्पीच के मुनासबत से हम निकल रहे। हमने कहा नहीं जी, ये गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया हुआ, 2009 से डिक्लेयर किया हुआ है। और बिल्कुल कायदे आजम की जो पहली दस्तूर साज असेंबली थी उनका जो तारीखी खिताब था जिससे मुतासर होकर क्रिश्चियंस ने ये फैसला किया कि सीने पे गोली खाएंगे, पाकिस्तान बनाएंगे। और जो डिसाइसिव वोट्स थे पंजाब की क्याम के लिए, तो वो क्रिश्चियंस ने डाले थे। सारी धमकियों को, सारी थ्रेट्स को भी नजरअंदाज करते हुए वो पाकिस्तान के लिए खड़े हुए और फैसला किया। क्योंकि कायदे आजम की जो स्पीच थी वो बहुत ही इंसान दोस्त थी, बराबरी की बुनियाद पे थी, हकूक की अलमबरदार थी। तो एवरीबॉडी थॉट के एक बहुत अच्छा हमें जगह मिल जाएगी जहां हम सब अपने अपने अकायद को, नजरियात को, अपनी जेंडर की बेस पे भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, फेथ की बेस पे भी, बिलीफ की फेथ पे बेस पे भी और क्लास की बेस पे भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी। लेकिन डिस्क्रिमिनेशन का आगाज फिर पाकिस्तान बनने के बाद ही, जो सैमसन जावेद साहब ने अपने इंट्रो में दे दिया कि कैसे वजीर कानून को भी मुल्क छोड़ना पड़ा, कैसे करते करते ये जो रिपब्लिक पाकिस्तान था ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हुआ। और अब तो हर जो यहाँ पर 98% बसने वाले हमारे मुसलमान बहन भाई हैं उनमें से तकरीबन शायद आटे में नमक के बराबर होंगे जो इस बात पे यकीन रखते हैं कि डाइवर्सिटी पर, तनों पर, के मुख्तलिफ जो अकायद या नजरियात या मजाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग मिलकर रह सकते हैं। वरना मेरा ख्याल है कि 95% जो हमारे मुसलमान बहन भाई हैं वो अब ये सोच अपना चुके हैं कि पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए है। और बड़ा मशहूर उनका नारा भी है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो बात ये है कि वो जो जिन नजरियात के तहत ये बनाया गया, जिन अकायद के तहत ये बनाया गया, जिन बातों को सामने रख के बनाया गया, वो चीजें पीछे रह गई। और अब तो हर तरफ, आज के दिन हर तरफ डिस्क्रिमिनेशन है। और सुबह से अभी अगर आप इस साल की बात करें तो हम तो सुबह से शाम तक कभी इंटेलिजेंस के अदारों को मिल रहे हैं, कभी कमिश्नर को मिल रहे हैं, कभी डिप्टी कमिश्नर को मिल रहे हैं,
पुलिस कहती है हम आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकते, रेंजर्स कहते हैं हम आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकते, कभी मेयर से मिल रही हैं। लाइक हम एक दिन जो हमें दिया गया है, जो हमारा दिन है, उस दिन और जो कानून हमें हक देता है कि हम लॉफुल असेंबली कर सकते हैं, कोई दफा नहीं लगी हुई, लेकिन हमारे पे इतनी दफात लगा दी गई हैं, इतना एक्सट्रीमिज्म इस वक्त के ओपन थ्रेड्स और वीडियोस बनाकर लेटर्स हर फोरम पे जमा करवाए जा रहे हैं। मजहबी जो इंतहा पसंद तंजीमें हैं, जो मॉडरेट भी इस्लामिक तंजीमें हैं, उनकी तरफ से भी हर फोरम पे इस मार्च के को साइलेंस करने के लिए, इस तहरीक को साइलेंस करने के लिए, या इससे जो शऊर पैदा हुआ, क्योंकि पिछली बार भी 5,000 लोग थे और इस साल हम तो कर रहे हैं कि 15,000 लोग आएंगे बाहर, क्योंकि आपके सामने जुल्म और ज्यादती बढ़ी है। ये मुल्क हमारा है, लेकिन हमारे लिए यहाँ जगह तंग की जा रही है, तो काफी मुश्किलात का सामना है। इसका मतलब ये हुआ गजाला साहिबा कि गवर्नमेंट की तरफ से इजाजत नहीं मिली मार्च करने की। गवर्नमेंट ने इजाजत दी हमें, और उसके बाद फिर हमें वो लेटर हमारा प्रोवोक कर लिया गया, और उस पे रीजन ये दी गई कि अनअवॉइडेबल सिक्योरिटी सिचुएशन। अब अगर रियासत के कि हम सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते, हम आपके साथ हाथ उठाते हैं, हमें इंटेलिजेंस वालों ने कहा, रेंजर्स ने हाथ उठा लिए, वो आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकती। हमें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस से कहा जा रहा है कि पुलिस से मना कर दिया है, बड़े फोरम के पुलिस डीआईजी ने मना कर दिया है, आईजी ने मना कर दिया, जो हमें हुकूमती ऑफिस से जो आवाजें सुनने में, और हमारे सामने ये भी नहीं कि किसी ने आकर हमें ये रिपोर्ट्स दी। तो अभी सवाल तो ये है कि आप इतने बड़े बड़े दूसरे इज्तिमात होते हैं, इतना, हम तो हमेशा पीसफुल रहे हैं, हम तो हमेशा आकर अपनी बराबरी का हक मानती है, हमारा जो हैशटैग है वो यही है, इक्वल सिटीजनशिप। तो अभी फिर आज अभी उठ के आई हूँ, मैं अभी बीमारी से भी उठी हूँ, मुझे बहुत बुरा बुखार हो गया था और मैं अभी तक वीकनेस में से गुजर रही हूँ, लेकिन वही फिर दफ्तरों के, और कभी हमें किस दफ्तर के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, कभी किसके, घंटों बिठाकर। तो आज कहा गया हम परमिशन देते हैं लेकिन रिटर्न में नहीं देंगे, तो ये परमिशन कैसी है जो रिटर्न में हमें नहीं मिल रही। तो लाइक एक दिन रह गया, परसों 11 अगस्त है, छुट्टी का दिन है, और उस दिन भी हम निकल के सेलिब्रेट भी नहीं कर सकते, हम अपना दुख रो भी नहीं सकते, हम बात भी नहीं कर सकते, तरह तरह के कदगन हम पे लगाए जा रहे हैं, ये बात नहीं करनी, ये नहीं कहना, ये नहीं कहना, आप निकल क्यों रहे हैं, आप बस एक छोटी सी बाउंड्री के अंदर बैठ जाए ना, आपने तो दिन ही सेलिब्रेट करना है, आपको क्या जरूरत है, आप बाहर निकले, आप मार्च करें। और लाइक देयर सो मेनी रेस्ट्रिक्शंस। तो यही हम कहते हैं कि ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए कि बाकी जिसका जब दिल चाहता है वो रोड्स बंद कर देता है, हम तो रोड भी नहीं बंद करते, हम तो बहुत सिविलाइज्ड लोग हैं। हम जब मार्च भी निकालते हैं तो हम एक रास्ता हमेशा एक साइड छोड़ते हैं कि कोई एम्बुलेंस कोई जरूरत में है, कोई गाड़ियां वहां से गुजरे, हमने तो कभी गाड़ियां भी नहीं रोकी हैं। पता नहीं क्या खौफ आ गया है, हमें नहीं समझ आ रही अभी तक। तो गजाला साहब देखिए, आप पास्टर भी हैं, आप एक मजहबी जमात भी चला रही हैं, एक्टिविस्ट भी हैं, तो बाइबल कहती है, मैं भी बाइबल की स्टूडेंट हूँ, तो बाइबल कहती है कि अक्लमंद मुसीबत को देख के छुप जाता है, नादान बढ़ते चले जाते हैं और नुकसान उठाते हैं। तो आप इस आयत को अगर इससे कोई टैली करे तो क्या ये वाकई कोई ऐसी बला है जो कि मुसीबत हमारी कम्युनिटी के लिए ला सकती है, या कुछ इस तरह का हो सकता है कि इस मार्च के बिहाइंड कोई ऐसी मतलब लोग जिन्होंने अभी मार्च मना किया है, वो ऐसी जमात है जो कुछ भी कर सकती है और इल्जाम मतलब आएगा कि इनके लोगों ने किया। क्या आप समझती हैं कि ये चीज यहाँ पे हमें थोड़ा सा देखना चाहिए कि उन लोगों ने अगर थ्रेट दी है या फिर कुछ करने का कहा है तो उसको हम कैसे डील करें, बीइंग क्रिश्चियन होने के नाते या बाइबल स्टूडेंट होने के नाते? देखिए, टीएलपी ने तो खुले वीडियोस भी बनाए हैं, लेटर्स भी लिखे हैं, और हर फोरम पे ही लिखे हैं हमारे खिलाफ। हमने ऐसा क्या कर दिया, ऐसा क्या कर दिया लाइक और फिर अगर अदारे के जो सूबे के सबसे हाईएस्ट ऑफिसेस कह दें कि हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते, बात तो ये है ना कि
آپ کا کام ہے جان مال عزت کی حفاظت کرنا. ریاست نے ہمیں یہ دن دیا ہے. اگر اس دن ہم نکل کر جڑا والا کے لیے انصاف مانگ رہے ہیں, ہم سرگودا کے لیے انصاف مانگ رہے ہیں, ہم آج تک جو انصاف نہیں ہوا, الٹا ہمیں ایک بہت بڑے انسانی حقوق کے علمبردار بنتے ہیں. مولانا صاحب ہر جگہ کہتے ہیں میں پیس اور میں مائنورٹیز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں, میں ان کے ساتھ کیک کاٹتا ہوں. تو وہ ہماری ایک دوست کو کل انہوں نے فون کر کے کہا کہ لاہور آپ نے شمع شہزاد کی تصویر لگا دی, تو آپ کو جو لاہور میں 2 مسلمان چرچ کے باہر مارے گئے تھے وہ اس کا حساب کون دے گا؟ آپ انتشار پھیلانا چاہ رہے ہیں. تو ان کے علم میں ساری بات نہیں تھی. تو میں نے پھر ان سے بتایا, میں نے کہا کہ لاہور میں چرچ پہ ہمارے حملہ ہوا تھا, ہمارے لوگ مرے تھے, اور 2 جو مسلمان مرے تھے اس پر 40 ہمارے یا 42 کرسچنز اریسٹ ہوئے تھے. وہ 4 سال جیل میں رہے تھے اور وہ 3 کروڑ دیت دے کر واپس آئے تھے. ہمارے ہی ساون مسیح پر توہین مذہب کا مقدمہ بنا کر اس نے کتنے سال جیل میں گزار کے وہ ریسنٹلی شاید پچھلے سال باہر آیا. آپ کا تو کسی کو ایک پتھر بھی لگ جائے تو آپ نہ بھی لگے کرسچنز کی طرف سے, وہاں اس ہجوم میں خدا جانتا ہے کہ ان 2 مسلمانوں کو کس نے جلایا, کیونکہ کرسچن ایسی حرکت نہیں کرتے. جب ہجوم ہوتا ہے شرارت میں کوئی بھی, کیونکہ پیٹرول ڈالو, ایک تیلی ڈالو, لیکن اس کا ہمیں اتنا بھاری خمیازہ دینا پڑا کہ ہمارے 42 لوگ 4 سال سب کچھ ان کا لٹ گیا, 4 سال جیل میں رہے, واپس آئے, دیت دے کر واپس آئے 3 کروڑ. آپ کیسے شمع شہزاد اور ان کا مقابلہ ان 2 سے کر سکتے ہیں؟ وہ مولانا صاحب کہتے ہیں میں ہر جگہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو کے کیک کاٹتا ہوں. ہم نے کہا آج تک کسی مسجد میں تو آپ نے ہم سے کیک نہیں کٹوایا, چرچ میں تو ہر موقع پہ کیک کاٹا جاتا ہے, مندر میں بھی کیک کاٹا جاتا ہے. آج تک ہمیں کوئی واقعہ دکھا دیا جائے کہ مسجد کے احاطے میں ہی, ہم مسجد کے پلپٹ یا اس جگہ پہ نہیں بات کرتے جہاں نماز پڑھی جاتی ہے, مسجد کے احاطے میں ہی کوئی پیس ہارمنی کا پروگرام ہوا ہو اور کوئی کیک کٹا ہو. آپ ہمارے ہی چرچوں میں کھڑے ہو کے کیک کاٹ کے آپ انسانیت کے علم بردار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. آپ کہتے میں نے وائٹ ہاؤس میں جا کے ہیلیلویا کا نعرہ لگایا. ہیلیلویا کا نعرہ مسجد میں لگا کے دکھائیں تو ہم سمجھے کہ آپ پیس اور ہارمنی کی بات کرتے ہیں. ہمیں موقع دیں کہ ہم مسجد میں جا کر ہیلیلویا کا نعرہ لگا سکیں. چرچ میں آ کے تو آپ نماز بھی پڑھ لیتے ہیں, ہم آپ کو مصلی بھی دیتے ہیں, ہم آپ کے وضو بھی کروا دیتے ہیں, ہم سارا موقع آپ کو دیتے ہیں, کیونکہ مسیحیت واحد وہ ریلیجن ہے جو پیس کا, ہارمنی کا سبق دیتا ہے. ہمارے مسیحا خود امن کے بانی ہے. تو اس سچویشن میں بائبل یہ بھی نہیں کہتی کہ آپ اپنے اوپر جو ظلم ہوتا ہے, بائبل یہ بھی کہتی ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ میں, نیو ٹیسٹامنٹ میں بھی, کہ جو ظلم ہوتا ہے اگر تم اس ظلم کی نشاندہی نہیں کرو گے, اس پہ نہیں بولو گے, تو تم اس ظلم میں شریک ہو. تو میں کیسے جڑا والا کے ظلم میں شریک ہو جاؤں؟ میں کیسے نذیر مسیح سرگودا پہ ہونے والے اس بھیانک ظلم پہ میں خاموش ہو جاؤں؟ میں کیسے جو 6 تاریخی کو گوجرا کے اندر ایک بیوہ عورت 33 سال اس کی عمر, اس کی 11 سال کی بیٹی, 9 سال کا بیٹا, اس پر یہ ایک الزام لگا کر اس پر مقدمہ درج کر کے اس کو گرفتار کر لیا گیا. اس کی 11 سال کی بیٹی وہاں بیٹھی اندر, 9 سال کا بیٹا بیٹھا, اور اس کی بہن کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اب مجھے بتائیں یہ کیا ہم ظلم ہوتے ہوئے, بائبل کہتی گونگے کی وکالت کر, بے کس اور بے بس کو زبان کھول. جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں امتیازی قوانین کا شکار ہو کر, وہ بے بس ہے, بے کس ہے, ان کے خاندان ڈسلوکیٹ ہو چکے ہیں, وہ اپنی بات نہیں کر سکتے. بائبل ایک مذہبی رہنما ہوتے ہوئے میرے اوپر ذمہ داری عائد کرتی ہے کہ میں ان گونگوں کی, بے کس بے بس لوگوں کی آواز بنوں. مجھے بائبل یہ ضرور کہتی ہے حکمت اختیار کرو, دانائی اختیار کرو. اسی لیے ہم انٹیلیجنس کے پاس جا رہے ہیں, اسی لیے ہم ISI نے ہمیں بلایا, ہم ان کے پاس گئے, ہم میئر صاحب کے پاس جا رہے ہیں, ہم ہر ادارے کے پاس جا رہے ہیں کہ سیکورٹی پرووائڈ کرنا آپ کا کام ہے. یہ دن ہمارا ہے, ہمیں اپنی سیلیبریشنز کرنے دیں, اپنی ایمان کا اظہار کرنے دیں, اپنے دکھ کے اوپر رونا رونے دیں. اور یہ بائبل کے عین مطابق ہے, میں بائبل کے کہیں خلاف نہیں ہوں. گریٹ,
تھینک یو غزالہ صاحبہ، آپ نے بہت اچھے سے ایلیبریٹ کیا. تھینک یو، آپ نے بڑا ایک سر حاصل گفتگو کی. اور واقعی اگر ہم اپنے دکھ پہ روئیں بھی نا تو کیا کریں، اور کہاں بیٹھ کے روئیں. ہمیں تو مطلب ہمارے گھر سے ہی سیکیورٹی نہیں، کیونکہ پاکستان میں کلیم کرتی ہوں کہ میرا گھر ہے، میرا ملک ہے. جب گھر سے ہی سیکیورٹی نہیں ملے گی تو بندہ کدھر جائے گا. تھینک یو. یہ جو ہم بہت سارے اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ 11 اگست کی جو قائد اعظم کی اسپیچ تھی آئین ساز اسمبلی میں، مذہب اور حکومتی امور الگ الگ ہوں گے، یہ اب ہمیں بھول جانا چاہیے. ہمارے اپنے کرسچن کہتے ہیں بھول جانا چاہیے. اس کا جواب ان سے آپ ضرور پوچھئے گا. سفینہ صاحبہ، سب سے پہلے تو آپ کو ویلکم. سفینہ صاحبہ، ایک آپ لوگوں کا سلوگن میں نے ابھی پڑھا تھا، بلکہ مجھے اچھا بھی لگا. میں اس سلوگن پہ بات کروں گی، مذہب نہیں سوچ بدلو. اس کے پیچھے آپ لوگوں کی کیا سوچ ہے؟ تھوڑا سا ایلیبریٹ کریں، دیکھیں، اس ذرا میں بتائیے. سب سے زیادہ جو تھی کہ کتنی بڑی تعداد میں فورس کنورژن میں جو جبری طور کے اوپر ہماری بچیوں کو مذہب تبدیل کر دیا جاتا ہے، اور وہ چھوٹی عمر کی بچیاں ہوتی ہیں، انہیں خود بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ان کا اپنا مذہب کیا ہوتا ہے. اور آپ ہماری ایک ڈاکومنٹری ابھی فیس بک کے اوپر چل رہی ہے جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ میں تو 13 سال کی تھی، 12 سال کی تھی، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ میں ابھی سوؤں گی اور صبح اٹھوں گی تو میری شادی بھی ہو گئی ہوگی اور میرا مذہب بھی تبدیل ہو گیا ہوگا. تو کسی کی نالج میں لائے بغیر آپ کس طرح سے اس کی سارا اسٹیٹس چینج کر دیں گے، آپ اس کی شادی بھی کر دیں گے، آپ اس کا مذہب بھی تبدیل کر دیں گے اس کی ساری مرضی کے بغیر. اور پھر جب چھوٹی عمر میں جو قانون کہتا ہے، جو ہمارے یہاں پہ جتنے بھی ادارے ہیں وہ تسلیم کرتے ہیں کہ 18 سال سے بڑی عمر کے لوگ فیصلہ کر سکتے ہیں اپنے بارے میں، تو چھوٹی عمر کی ظاہر ہے انہوں نے اپنا ایک کیا ہوا ہے سلسلہ کہ 1000 لڑکیوں کو وہ کنورٹ کر دیتے ہیں، چاہے وہ ہندو ہوں، کرسچن ہوں، سکھ ہوں. یہ بہت بڑی تعداد ہے. اور پھر انڈر میرج جو کم عمر بچیوں کی شادی ہو جاتی ہے، تو وہ بھی اسی میں آتا ہے کہ کم عمر کم سن بچیوں کی شادی ایک بہت بھیانک چیز ہوتی ہے کہ اس میں جب وہ پریگننٹ ہوتی ہیں تو مر بھی جاتی ہیں. ہمارے یہاں MMR کا جو اوسطن جو میٹرنیٹی مورٹیلٹی ریٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ ہائی ہے. وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہمارے یہاں پہ ایک تو جہالت بہت ہے، لوگوں کو اپنے رائٹس کے بارے میں نہیں پتا، تو اور وہ چھوٹی عمر میں چاہے وہ پاورٹی کے ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ غربت کی وجہ سے پیرنٹس اپنی بچیوں کی شادی کر دیتے ہیں، یا اب تو یہ ہو رہا ہے کہ بچوں کو بیچ بھی دیتے ہیں. اور دوسرا پھر الٹے سونے پہ سہاگا یہ کہ ان کی جبری طور کے اوپر تبدیل کر دیا جاتا ہے مذہب، اور شادی بھی کی جاتی ہے، اور وہ پھر ملٹیپل ان کی شادیاں ہوتی ہیں، ایک جگہ کے اوپر شادی نہیں ہوتی، اور پھر آگے اس کو سیل بھی کر دیا جاتا ہے. تو یہ بھیانک یہ چیز ہے، اس طرح کی سچویشن ہے. تو اس لیے ہم نے یہ سلوگن بنایا تھا کہ مذہب نہیں سوچ بدلو. جب سوچ بدلی جائے گی تو انہیں پتہ چلے گا کہ یہ کتنا بھیانک کام ہم کر رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب تک ہماری ناخواندگی ختم نہیں ہوگی، ہماری غربت ختم نہیں ہوگی، شدت پسندی ختم نہیں ہوگی، اور لا اینڈ آرڈر بیٹر نہیں ہوگا، یہ ساری چیزیں اسی طرح سے چلتی رہیں گی. اور اسی لیے ہم نے یہ مارچ بھی رکھا تھا. اور ہمارے مارچ میں یہ نہیں کہ صرف مائنورٹی کے لوگ ہیں، ہمارے یہاں پہ سمجھدار جو مسلم میجورٹی کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ شامل ہیں، اور ہم سے زیادہ وہ کام کر رہے ہیں اس میں، تاکہ انہیں پتا ہے کہ ہماری مائنورٹی کانسٹیٹیوشن تو ہمیں آرٹیکل 20 میں کہتا ہے کہ ایکول رائٹس ہیں، آپ کے ایکول سٹیزن ہیں. لیکن ایکول سٹیزن ہم کیسے ہو سکتے ہیں جب ہمارے کانسٹیٹیوشن میں اتنا تضاد ہے؟ ایک سائڈ پہ کہتے ہیں آپ برابر ہیں، دوسری سائڈ پہ کہتے ہیں آپ اعلیٰ عہدوں کے اوپر فائز نہیں ہو سکتے. تو ہمارا کانسٹیٹیوشن تو خود کنفیوز. سفینہ بہن، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ پہلے سے ہی صوبہ سندھ میں 18 سال کی شادی تھی لڑکی کے لیے، پھر پنجاب میں بھی اب 18 سال ہوگی، پھر یہ آپ جو بتا رہی ہیں چھوٹی ایج کی، دقت کہاں پہ ہے کہ کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا، یا یہ روکا کیوں نہیں جا رہا، رکتے کیوں نہیں ہیں یہ ایسے کیسز؟ جی امپلیمنٹیشن دیکھیں، قانون تو ہمارے یہاں پہ سندھ میں جتنے اچھے قوانین ہیں میرے خیال میں کسی اور صوبے میں نہیں ہے.
ठीक है, लेकिन ये कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, और इदारों में जो लोग बैठे हुए हैं, इम्प्लीमेंट इदारों में जो बैठे हुए हैं, चाहे वो लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे हों, चाहे वो अदालतों के हों, कोर्ट में, तो उन सबका माइंडसेट तो यही है ना कि भाई ठीक है, शादी हो गई, अभी इनको जाने दें, चाहे वो बड़ी उम्र की है चाहे वो छोटी उम्र की है। तो अभी भी हमारे सामने एक वो केस आया है कि वो शेल्टर होम में है, गवर्नमेंट के शेल्टर होम में है, और उसको जोर दिया जा रहा है कि बल्कि उसको सहूलतकार बने हुए हैं कि वो बच्ची को डाल रहे हैं उसके दिमाग पे कि तुम्हारी शादी हो गई है, अभी तुम मुझसे बात करो और उसी के साथ जाओ। ये नहीं कह रहे कि भाई तुम छोटी उम्र की हो, तुम इस सारी चीजों के लिए फैसला नहीं कर सकते। तो ये जब इदारों में बैठे हुए माइंडसेट चेंज नहीं होंगे लोगों के, चाहे वो शेल्टर के लोग हों, चाहे वो लॉ इन्फोर्समेंट के हों, चाहे अदालतों में हों, चाहे और दूसरे गवर्नमेंट के इदारे हों, तो उनको भी तो सेंसिटाइज होने की बहुत जरूरत है ना, कि उनको पता चले। कानून तो हमारे जो पार्लियामेंटेरियन है उनके साथ हम लोग लॉबी करते हैं, उनको बताते हैं, सेंसिटाइज करते हैं, उस हद तक तो वो सेंसिटाइज हो जाते हैं, लेकिन जो हमारे इम्प्लीमेंटेशन इदारे हैं उनको भी इस तरह से समझाने की बहुत जरूरत है। यहाँ जी से होता है सही। मसला, और चाहे अक्सरियत मजहब के हो चाहे अकलियत मजहब के हो, उनकी शादी कर दी जाती है। हमारे मौलाना हजरात जो होते हैं वो उम्र को थोड़ी देखते हैं, वो तो कहते हैं कि बस ठीक है, शादी हो रही है तो हो रही है। हालांकि उसके ऊपर जुर्म है, कोर्ट की तरफ से अगर पता चल जाए कि 18 साल से कम उम्र बच्ची की या बच्चे की शादी हो रही है, तो उसके ऊपर खुद वो FIR कट सकती है। लेकिन गांव देहातों में आपको पता है कि लोग उनके पास पेपर भी नहीं होते, उनके डॉक्यूमेंट्स गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं होते, उनके पास बर्थ सर्टिफिकेट भी नहीं होता, तो वो बड़ी उम्र दिखा के और कर देते हैं, पेरेंट्स बोल सही। देते हैं और मान जाते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है सफीना साहिबा। ये जो मार्च है, ये आपने जब इंतजामिया से डिस्कस किया तो उनका क्या मौकफ था इसके बारे में? क्या मुतालबात में कोई ऐसी चीज थी कि वो सिक्योरिटी फराहम नहीं कर रहे हैं? तो क्या थे मुतालबात, क्या देखिए, थे और उनका मौकफ क्या हमें था यही कहा गया गवर्नमेंट था का? कि आपका जो मुतालबात है, हमने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उसमें कहा था कि आप अपने मुतालबात में, ये जो हमारे यहाँ पे शिद्दत पसंदी का अंसर बहुत ज्यादा आ गया हुआ है, जितनी भी हम्म रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है, जमाती है, वो एक नहीं है, यहाँ पे 6 ऑर्गेनाइजेशन हैं जो इस मार्च की मुखालफत कर रहे हैं। तो अच्छा। मैं आपको नाम बाद में बता दूंगी ऑफ द रिकॉर्ड, लेकिन ये है कि 6 से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ये सारी चीजें कर रही हैं। और एक मैं आपको मिसाल भी दे दूं कि हमारे पार्लियामेंटेरियन बहुत सेंसिटिव हैं, बहुत सेंसिटाइज हैं। उन्होंने फोर्स कन्वर्जन का बिल भी पास करवा दिया गया था, लेकिन उन्हें थ्रेट मिली और फिर उन्होंने वो बिल वापस ले लिया था। तो यही कुछ सूरत हाल है कि जब आला इदारों में बैठे हुए लोग खौफजदा होते हैं तो वो फिर हमारे जैसे लोगों के लिए भी मुश्किल हो जाता है सारी चीज़ों को बर्दाश्त करना। लेकिन हम लोग अपना स्टेक लगा के बैठे हुए हैं, लास्ट मोमेंट तक हम फाइट करेंगे कि हमें ये सारी चीज़ें बहुत स्मूथली सब चीज़ें हो जाएं। क्योंकि कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हमें काफ़ी वो था, थ्रेट था, लेकिन शुक्र खुदा का कि सारी चीजें हो गई और होपफुली मार्च भी होपफुली हो जाएगा हमारे साथ। क्योंकि और बड़े लोग हैं जो हम सदर से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बिलावल से भी कर रहे हैं कि ये सारी चीजों को वो देखें, क्योंकि वो जाहिर सेन को हेड कर रहे हैं। उनकी पॉलिटिकल पार्टी, अगर किसी किस्म का कोई मसला होता है तो वो फिर उस पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर सारा इल्जाम आएगा, गवर्नमेंट के इदारों के ऊपर डेफिनेटली आएगा, लेकिन उनके ऊपर भी आएगा, उनका भी स्टेक लगा हुआ है इन सारी चीजों के ऊपर। सही। तो क्या थे मुतालबात ऐसे जो जिसकी वजह से ये जो जमाते हैं, जो हाँ, मैं ऑर्गेनाइजेशन? आपको बताऊं कि जितनी भी एजेंसीज हैं वो ये कह रहे हैं कि आप लोग तो समझदार और मॉडरेट लोग हैं, आपको पता है, क्योंकि हमने सिर्फ ये कहा था कि उस कानून का मिसयूज खत्म किया जाए। और वाकई में हमारे में उसका गलत इस्तेमाल होता है। मस्जिदों से ऐलान हो जाता है कि देखिए फलां जगह के ऊपर ये हादसा, लोग जौक दर जर, चाहे सुबह हो, रात हो, शाम हो, किसी वक्त भी वो सब जमा हो जाते हैं। लेकिन ये कि
यहाँ पे एक मसला ये है कि उनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन और लॉ एंड ऑर्डर जो है हमारी सिचुएशन वो इतनी नहीं होती कि पुलिस इन सारी चीज़ों को कवर कर सके। जब साथ साथ हो जाते हैं, इवन कोई इस तरह के कानून में कोई थाने में भी बंद होता है तो उसके ऊपर भी हमले हो जाते हैं। तो सब चीजें इसका मिसयूज है। हम तो कहते हैं कि इसका मिसयूज खत्म किया जाए। तो वो यही सही। कह रहे थे कि ये इसके तरमीम की बात हो रही है, ये हो रहा है। तो वो उन्होंने हमें यही समझाया कि आप लोग अभी इन सारी चीजों के ऊपर बात ना करें, क्योंकि प्रेशर बहुत बिल्डअप हो गया हुआ है। तो देखें अभी क्या होता है। सारी चीजों में तो यहीं पे बैठे हुए हैं, तो मुकाबला कर रहे हैं। मतलब क्या मानना, अभी हम इसको क्या सोचें कि ये जो कल तक आप बिल्कुल, मजहबी कल तक जमातें हम हैं, ये जो मजहबी जमातें हैं, ये रोकने में कामयाब हो गई हैं? मतलब हम क्या नहीं नहीं सोचें बिल्कुल, कि गवर्नमेंट हमने घुटने टेक कहाँ देगी कहा इनके कि आगे? एक हमने छोटा हमारी सा तरफ से ग्रुप है ना, तो एक मुट्ठी भर लोग हैं, नहीं, मुट्ठी भर तो नहीं। इन्होंने। हमारे यहाँ पे शिद्दत पसंदी इतनी बढ़ गई है। हमारी तरफ से इस तरह की कोई स्टेटमेंट नहीं जाएगी कि हम उस सारी चीजों को मंसूख कर रहे हैं। हम मुकाबला कर रहे हैं। कल की डेट में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। मैंने बताया ना कि हमारे पास और ऑप्शन मौजूद हैं। हम उन आखिरी हद तक हर ऑप्शन को आजमाएंगे। उसके बाद फिर हम सही। बताएंगे कि क्या है क्या नहीं। अगर नहीं हुआ तो हम छोटे पैमाने पे भी कर सकते हैं। मार्च नहीं करेंगे तो ठीक है। दूसरी जो हमारी एक्टिविटी है, क्योंकि चीफ जस्टिस के दूसरे जो सेकंड है वो तो हमारे इसमें मार्च में आ रहे हैं, उन्होंने कंफर्म भी कर दिया है। सही। गुड। अब बहन मैं जरा आपसे पूछूंगा कि इतनी मुश्किलात हैं हमारे लिए, तो क्या हमारी कम्युनिटी जो है वकला की ऐसी पैनल नहीं बनाती कि वो डिफेंड करें, या जिस तरह दूसरी सियासी जमातें ये वो सुप्रीम कोर्ट तक अपनी रसाई है उनकी, या वहां तक पहुंचते हैं? हमारी कम्युनिटी में ऐसा कोई वकला तंजीम नहीं है कि वो इतना कुछ हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन है, परसिक्यूशन है, कितना हमारे साथ अलमिया है, तो कोई ऐसा कर नहीं सकते कि ये इसका डिफेंड करें वो? देखिए, इस तरह के जो केसेस ज्यादातर पंजाब में हो रहे हैं ना, यहाँ पे पंजाब में क्योंकि बहुत ज्यादा हो रहा था तो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टी भी सेंसिटाइज हुई है, थोड़ा बहुत सिविल सोसाइटी भी हुई है, और हमारे कोर्ट्स और ये हैं हमारे इदारे, जो वकला है, वकला तंजीमें, वो भी आपस में जुड़ गई हैं। अब सिंध में भी हम बिल्कुल इस तरह से कोशिश करेंगे कि यूनाइट हो। अभी आपने देखा है कि माइनॉरिटी मार्च हमारे यहाँ पे यूनाइट हुई है, पिछले साल ही हमने किया है, और इतना बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन हमारे सामने मौजूद हो गया हुआ है। तो मैं ये समझती हूँ कि आने वाले दिनों में जब इसी तरह की मुश्किलात हमारे साथ रही हैं तो हम हर जगह के ऊपर यूनाइट करने की कोशिश करेंगे। और भी लोग, ये हमारा पहला फेज था, अभी सेकंड फेज में फिर हम उस तरफ जाएंगे कि हमारी वकला तंजीमें बने, और इन सारी चीजों को जितने हमारे प्रेशर ग्रुप्स बनेंगे उतने ही ज्यादा हम कामयाबी की तरफ को जा सकेंगे। जी गजाला बहन, वो मैंने एक क्वेश्चन छोड़ा था जो 11 जी। अगस्त की कायदे आजम की स्पीच आइन साज असम्बली से, क्या हमें वो भूल जाना चाहिए ख्वाब समझ करके? वो एक ख्वाब है, नाम तो फिर भी हम लेते हैं, फिर भी हम 11 अगस्त को दोहराते हैं कि कायदे आजम ने ये कहा था, फिर डे भी उसी सिलसिले का है। जी गजाला बहन। बात ये है कि कायदे आजम की जो स्पीच है पहली दस्तूर साज असम्बली के साथ, कानून साज असम्बली के साथ, जो पहली स्पीच थी, हमारा जो शेड्यूल प्रोग्राम था वो यही था, और डिमांड के अंदर भी है, वन ऑफ द आवर डिमांड, कि ये जो तकरीर हमारा शेड्यूल ये था कि फेयर हॉल से निकलेंगे जब हम मार्च के लिए, वहां की एक्टिविटीज को कंप्लीट करके, तो साथ ही कायदे आजम का स्टाफ हाउस है, तो हम वहां जाएंगे, वहां पर हम कायदे आजम की स्पीच को पढ़ेंगे, और उसके बाद वहां पर हम लाइट्स रोशन करेंगे, मोमबत्तियां, और फिर हम अपने मुतालबात भी जो हुकूमत को देने हैं उसको भी पढ़ेंगे। अभी नहीं पता कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन हम चाहते हैं कि ये जो तकरीर है इसको नसाब का हिस्सा भी बनाया जाए, और इसके मुताबिक आइन जो है, जो शुरू में पाकिस्तान था एक रिपब्लिक था, इस्लामी जमहूरिया नहीं था, इसको रिपब्लिक ही होना चाहिए, और मजहब की बुनियाद पर तफरीक नहीं होनी चाहिए।
یہ جو پہلے تو مذہب کی بنیاد پہ پھر فرقہ بندی بڑھتی چلی جا رہی ہے، بہت زیادہ ڈسکریمنیشن جو ہے نا ہر لیول پہ ڈفرینٹ پاکٹس میں بڑھتی جا رہی ہے. تو ہم تو کبھی نہیں، یہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ اس اسپیچ کو نصاب کا بھی حصہ بناؤ اور اس پر عمل بھی کرو. نہ صرف وہ بلکہ جو تصدق حسین جیلانی نے 2014 میں ایک تاریخی ججمنٹ دی تھی، ہمارا اس پر بھی ہے کہ منوعن اس پر عمل کیا جائے. اور اسی کے لیے ہم جب چیف جسٹس آف سندھ سے ملے اور انہوں نے، وہ خود تو بزی تھے لیکن انہوں نے اپنے نیکسٹ ٹو لائن جو جج ہیں ان کو اپوائنٹ کیا کہ وہ آئیں گے اور اس کے اوپر وہ بات کریں گے. تو کوشش تو کرتے رہنا چاہیے، اور یہ نہیں ہے کہ ہم مایوس ہیں. پاکستان میں بہت، جب پچھلے سال بھی ہم نے مطالبات کیے، بہت سی چیزیں پازیٹیو ہوئی بھی ہیں، ہماری اچیومنٹ بھی ہیں. اور اگر ہم ایک دفعہ نکل کے کچھ اچیومنٹس لے لیتے ہیں تو، اور اداروں کے پاس جب جاتے ہیں ہم، وہ کہتی ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمیں پتا ہے آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمیں پتا ہے آپ کی جائز مطالبات ہیں. لیکن یہ جو ایکسٹریمسٹ سوچ رکھنے والے لوگ ہیں، یہ ٹیرر بٹھانا چاہتے ہیں نا، اسی ٹیرر کے لیے اب ہر فورم پہ درخواستیں جمع کی جا رہی ہیں. یعنی ہم تو نہتے لوگ ہیں نا. آپ کو یاد ہوگا ارزو راجہ کیس میں بھی میں ہائی کورٹ میں، اس کی ماں، ہم خالی ہاتھ تھے، ہمارے اوپر کمانڈوز بلا کے ہمارے سروں پر کلاشنکوفیں رکھ دی گئی تھی، اور میں یہی انہیں کہہ رہی تھی یہ ماں خالی ہاتھ ہے، میں خالی ہاتھ ہوں، تو ہو کیا رہا ہے. تو یہ ٹیرر بٹھا کر آپ کہیں کہ ان کو سائلنس کر دیا جائے. پھر ہمارے کچھ، آپ کہتے ہیں یہ کیسے ہوتا، ہمارے کچھ نام نہاد لیڈرز ایسے ہیں. اب انہوں نے ایک ویڈیو نکالی ہے، ہمارے یہاں تو جینوئنلی بچیاں بول رہی ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، وہ سکھ بھی ہیں، وہ ہندو بھی ہیں، وہ کرسچن بھی ہیں. تو وہ بچیاں اپنے منہ سے بول کے بتا رہی ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. لیکن ہمارے ایک بشپ صاحب ہیں جو کہ آئی ڈونٹ نو، وہ بشپ آف پاکستان اپنے آپ کو کہتے ہیں، کون سی ڈینومینیشن، بشپ خادم بھٹو. I'm so upset کہ وہاں بیٹھ کر ایک فورم پہ ہماری ایک ساتھی بھی ہیں تشنا صاحبہ، وہ شیز اے گڈ لیڈی، وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، وہ پارسی کمیونٹی سے ہیں. اور پارسی تو پاکستان پہلے ہی چھوڑ کے جا چکے ہیں، صرف 800 پارسی اب پاکستان میں رہ گئے ہیں. اور لیکن سب چھوڑ کے جا چکے ہیں، تو ان کو تھریٹس تھے تو انہوں نے ملک چھوڑا. اب انہوں نے کہا جی یہاں تو ایسا کوئی بات ہی نہیں ہے، فورس کنورشن نہیں ہوتی، بالکل پارسی کمیونٹی میں نہیں ہوتی ہوگی، لیکن وہاں پر یہ بتانا چاہیے کہ ہندو کمیونٹی میں اور کرسچن کمیونٹی میں، سکھ کمیونٹی میں ہمارے پاس تو ساری بچیاں موجود ہیں، ہر فیتھ کی بچی موجود ہے جو واپس آئی ہے. تو یہ اس طرح کی بات بیٹھ کے کہہ دینا کہ یہ تو جبری مذہب تبدیلی ہوتی نہیں ہے، یہ تو تعصب پھیلایا جا رہا ہے، یہ نفرت پھیلائی جا رہی ہے، یہ زیادتی ہے. ہماری اپنی لیڈرشپ جہاں ویک ہوتی ہے. اب مجھے بتائیں، ہم حق اور سچ کی بات کر رہے ہیں، ہم کانسٹیٹیوشنل کانٹراڈکشنز جو موجود ہیں، ہم اس پہ چاہتے ہیں ڈسکشن شروع ہو، برابری لائی جائے، آئین کے اندر برابری لائی جائے، آئین سے سارے اسٹریٹجیز، سارے ایکشن پلان، سارے ادارے، ہر چیز آئین سے کے مطابق چلتی ہے. تو آئین کے اندر کچھ اگر چیزیں ایسی ہیں جو ہماری اونچ نیچ کا سبب بنتی، میں ایک چیز کو آئیڈینٹیفائی ضرور کرنا چاہوں گی آپ کے سامنے، جو ہماری کوڈ ڈیمانڈ بھی ہے کہ ہمارا جو آرٹیکل 17 ہے آئین کا، وہ کہتا ہے کہ تمام پاکستانی اپنے نمائندے چننے کا ان کو اختیار ہے، کہ وہ اپنے نمائندے چنیں جو قانون ساز اداروں میں جا کر ان کے مطابق قانون بنائیں، ان کی ضرورت کو وہاں نمائندگی کریں. لیکن قانون کے اندر پھر آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 106 ہے، وہ کہتا ہے کہ اقلیتیں اپنے نمائندے نہیں چن سکتی. پھر آرٹیکل 41(2) اور آرٹیکل 91 کلاس 3 وہ کہتا ہے کہ آپ صدر اور وزیر اعظم نہیں بن سکتے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں پرامن معاشرہ بنانے کے لیے، برابری اور عزت اور رتبہ اور مقام دینے کے لیے اقلیتوں کو، جو آپ بات بھی کرتے ہیں کہ اسلام بڑا ٹالرنس کا ریلیجن ہے، تو ہم کچھ غلط بات نہیں کر رہے، ہم کہہ رہے ہیں ڈسکشن شروع کریں، غور و فکر کریں، تاکہ یہ جو انتہا پسندی معاشرے میں بڑھتی چلی جا رہی ہے اس کا خاتمہ ہو سکے. ہمیں پرٹیکولرلی کہا جا رہا ہے یہ لفظ آپ نے نہیں بولنا، اس کے اوپر بات نہیں کرنی، اس کے اوپر بات نہیں کرنی. آخر مائنورٹی رائٹس مارچ کوئی بات کر رہی ہے تو تکلیف ہو رہی ہے نا.
बाकी जो नगमे गा रहे हैं, जो तालियां बजा रहे हैं, उन पे तो किसी को तकलीफ नहीं है। गजाला बहन, एक वीडियो आपने भी शायद देखी, 2 दिन पहले आई है, जो रोक रहे हैं, जिन्होंने थ्रेट किया है, उनके साथ क्रिश्चियन बैठे हुए हैं, इधर भी बैठे हैं, जी ये पार्टी बड़ी अच्छी पार्टी है, इसको आप ज्वाइन करें, वो ये इनके राइट की हकूक की हिफाजत करेंगे। मेरा ख्याल है आपके पास भी शायद आई होगी कि लब्बैक के बड़े मुल्ला बैठे हुए हैं, इर्द गिर्द हमारे क्रिश्चियन पादरी जी भी, जी, वो दूसरे भी बिल्कुल हैं, देखिए। कहते हैं ये जमात बहुत अच्छी है, इसको आप ज्वाइन कीजिए। तो इस तरीके से क्या हमारे वो उनको ब्लैकमेल किया गया है, या क्या है, समझते बूझते हुए कि थ्रेट इधर से आ रही है। आप जब आप माइनॉरिटीज के लिए बड़ा दर्द दिल रखते हैं, तो फिर आप उनको क्यों कह रहे हैं कि नहीं निकालें, ये हो रहा है वो हो रहा है, इसका तो फिर ज्यादती है जी। देखिए, वो शायद जो जाके पादरी साहिबान बैठे, या तो वो अंडर थ्रेट उनके साथ जुड़े होंगे, ठीक है, या फिर उन्होंने नहीं सुना होगा कि नजीर मसीह की शहादत के बाद वो सारे जो जिन्होंने ज्यादती की, जुल्म किया, होलनाक दिन वो सबने देखा। तो उसके बाद यही इसी जमात के मीर ने कहा, ओ चूड़ा ही मर गया, कोई चूड़ा मर गया, कोई 2-4 चूड़े मर जाएंगे तो की हो गया। उन्हें नहीं सुनी होगी वो वीडियो, उन्होंने नहीं देखा होगा वो जो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर थे शौकत साहब जड़ावाला में, जो बाहर खड़े होके इसी टीएलपी के, अब तो इंक्वायरीज आ चुकी है ना, आप तो इंग्लैंड में बैठे नाम लेते हुए घबरा रहे हैं, हमें तो डर नहीं वो धमकियां दे रहे हैं, तो तोले उठा मैं रहे हैं, हम फिर भी डटे हुए हैं कि बाहर लो कितनों को शहीद करोगे। शहादतें हुई तो बांग्लादेश में तब्दीली आई ना, यही गवर्नमेंट आराम से सुन लेती सारी बात, ना उनको छोड़ के भागना पड़ता, ना इतनी कत्लो गारत होती, ना इतनी जानें गवाई जाती, तो बांग्लादेश में ये सब कुछ ना होता। आज हम यहाँ भी रियासत से यही कह रहे हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, हम वफादार हैं, हम पुरअमन हैं, हम कभी पिस्तौल नहीं उठाते, हम कभी गाली नहीं देते, हम कभी बदवा नहीं देते। फिर मैं ऐसी बात नहीं, हम अपने हक के लिए डटे हुए हैं, अपने ये लोगों के सुनते हक और बराबरी की बात करेंगे। जाला बहन, एक जरूर अब आ ही गया ओवरसीज, हम पे आ ही गया इल्जाम, कतन नहीं, ऐसे हम तो खुला आम कहते हैं, लेकिन सिर्फ बाज़ औक़ात पाकिस्तान में रहने वाले क्रिश्चियंस के लिए हम बड़े मुताअत और बड़े केयरफुल रहते हैं कि ऐसी बात हमारे मुंह से ना निकले जिससे उनके लिए कोई मुश्किल हो। हमें तो यहाँ मुश्किल भी कोई नहीं है, ऐसे ही हम सरेआम कह सकते हैं जी। श्री, मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी कि 98% जो आबादी है उसको 2% के लोगों से 2% से क्या खौफ हो सकता है? देखिए, हमारे यहाँ पे जो जीसस क्राइस्ट है ना, वो अपनी हिफाजत खुद करते हैं, लोग उनकी हिफाजत नहीं करते। यहाँ पे मामला थोड़ा सा उल्टा है, तो लोग उनकी हिफाजत करते हैं और वो खुद अपनी हिफाजत नहीं कर सकते। थोड़ा सा देखने के लिए हमें, हमारे ईमान मजबूत होते हैं हर जगह के ऊपर। अगर कोई किसी किस्म की कोई बात भी हो जाता है तो हमारे यहाँ पे पूरा मन रहने की बात की जाती है, बताया जाता है कि अगर तेरे एक गाल के ऊपर कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी आगे कर ले, ठीक है। तो इस तरह की हम बर्दाश्त कर लेते हैं। हमारे यहाँ पे टॉलरेंस लेवल ज्यादा है हर सतह पे, और तहमुल मिजाजी है। दूसरा, आप अगर देखेंगे तो जिन लोगों के ऊपर इल्जाम लगाया जाता है वो बेचारे नाख्वानदा होते हैं, ख्वानदा नहीं होते हैं। और कहा जाता है कि जी फलां चीज उन्होंने ये कर दी, फलां चीज ये कर दी, तो उनको तो पता भी नहीं होता कि किस चीज के उन्होंने वो पेपर उठाए हैं या किया है। बस वो नादानी में अपनी उसकी वजह से मारे जाते हैं। तो हम हमें इस तरह का कोई खौफ नहीं होता। हम, हमारा खुदा बड़ा है, वो अपनी हिफाजत खुद कर लेता है। खुद कर तो लेता बस है, बिल्कुल ऐसा है। मेरे साथ कई दफा ऐसा हुआ है, जहां मैं जॉब करती थी तो कोई इस तरह की बात हो जाती थी, तो मुझे मेरे एक दफा एक दो कुलीग ने कहा कि मिस शीरी, आपको नहीं बुरा लगा कि आप इस तरह कह दिया,
या यीशु मसीह को ऐसा कह दिया। मैंने कहा यार मैं कौन होती हूँ यीशु मसीह की इज्जत की हिफाजत करूँ, मेरी क्या औकात है। मैंने कहा यीशु मसीह अपनी इज्जत की हिफाजत खुद करेंगे और लोग भी देख लेते हैं कि वो कैसे फिर हिफाजत अपनी करते हैं। तो ये बात आपने ठीक कहा। और बीइंग का पाकिस्तानी, हम यकीन करिए जो 2-4 अभी पीछे वाकयात हुए हैं, तो मैं तो बड़ी दुआगो रहती हूँ आप जैसी जो खिदमत में है या एक्टिविस्ट हैं लोग, क्योंकि वो जान हथेली पे रखी होती है। डिस्क्रिमिनेशन हमारी एक टीम है, उसके अंडर आता है कि हमारे यहाँ पे हमने ये चीज की थी कि हमारे जॉब जहाँ जहाँ पे हमारे इदारे हैं, जहाँ पे हमारे लोग जॉब करते हैं, उनके साथ हर सतह पे डिस्क्रिमिनेशन की जाती है, चाहे नर्सिंग के शोबे में हो, टीचिंग में हो, दूसरे तमाम शोबों में हो। तो इस तरह का इम्तियाज उनके साथ बढ़ता जाता है। और सबसे बड़ा इम्तियाज, और अभी इसके ऊपर मेरे ख्याल में कंट्रोल भी किया गया है कि जब भी कोई सैनिटरी वर्कर्स की वो जॉब आती थी तो उसके ऊपर लिखा जाता था कि गैर मुस्लिम इसके लिए अप्लाई करें। तो क्या गैर मुस्लिम किसी काम के लिए रह गए, किसी और दूसरे काम के लिए नहीं रहे? तो इसके ऊपर बाकायदा कैंपेन चली, हमने भी मुतालबात रखे हैं। और इसके ऊपर मेरे ख्याल में पंजाब में तो लेजिस्लेशन हो गई हुई है, और यहाँ पे भी कहा गया है कि अब इस तरह किसी इश्तिहार में आपको ये नजर नहीं आएगा, और उसके बाद जी, शायद इस नजर पे भी तो नहीं आएगा। ऑलमोस्ट हम भी 8 सालों से काम कर रहे हैं इस चीज पे, क्योंकि मैंने काफी सारे इश्तिहारों को हमने यहाँ बैक करवाया था, बल्कि उन्हें जुर्माना भी हुआ था। यहाँ पे इस वक्त के डीसी बड़े अच्छे थे, बड़े कोऑपरेटिव थे, तो उन्होंने कहा नहीं, इससे वाकई दिल आजारी होती है तो इसी तरह से मिनॉरिटी। स्ट्रगल अगर जारी और सारी रहेगी तो बहुत सारी चीजें आ जाएंगी जी, तरमीम चीजों में, और मैं एडिट भी। समझती हूँ ये मार्च जो है ना जबरदस्त है और होना चाहिए। लेकिन मुझे कहीं डर ये भी है थोड़ा सा कि इंसान होते हुए देखे, दोनों पॉइंट हम सोचते हैं। जैसे औरत मार्च को इन्होंने क्या से क्या कर दिया, तो मैं समझती हूँ कि जो जो भी हमें बुरा पता है सोचने क्या वाले हैं है, तो उन्होंने भी इसी इसलिए तरह हम के कोई अच्छा प्लान ही होती है सोच ना। रहे हैं। जी बिल्कुल। नहीं, दोनों हम साइडें सोचनी चाहिए ना कि लेकिन ये कि हम तो आखिरी हद तक जा रहे हैं और पॉजिटिव सोच के ही जा रहे हैं, और जी, खुदा हमारे साथ होगा, खुदा साथ है हमारे, हमारा ईमान मजबूत है। और वो इतनी बड़ी बड़ी मुश्किलों से निकाल के लाया, तो यहाँ पे भी हर सतह पे वो मदद करेगा। जो वहाँ पे मार्च में लोग आएंगे उन सब के ऊपर उसका शफकत भरा फजल हाथ होगा जी, फजल बिल्कुल। होगा। और हम दुआ गो हैं, खुदा आप लोगों को प्रोटेक्ट करे हर किस्म के शरीर से और हर किस्म की बुरी नजर से, बुरी प्लानिंग से आपको बचाए। और हम सारे आपके साथ हैं। और आमीन। जाते जाते अभी प्रोग्राम को हम वाइंड अप कर रहे हैं, और मैं चाहूंगी कि एक अच्छा सा मैसेज आप हमारी यूथ के लिए, स्पेशली जो यंग गर्ल्स यंग बॉय हैं, आप लोग, जैसे कि आपका ये मजहब नहीं सोच बदलो, तो इस पे हमारी यूथ को अगर आप 1 मिनट का एक मैसेज दें। सबसे पहले गजाला साहिबा, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे नौजवान बच्चे बच्चियों को क्या मैसेज देना चाहेंगे। पहले तो मैं पिछले बात जो आपकी हुई उस पर कमेंट करना चाहूंगी कि हमारा ये भी एक स्लोगन है, कभी तौहीन मजहब के नाम पे, कभी तौहीन वर्ग के नाम पर हमें मार मटाना खत्म करो। मेरा मजहब मेरी मर्जी, ये भी हमारा स्लोगन है। हम क्या जी, चाहते हैं बराबरी, ये भी हमारा स्लोगन है। बात ये है कि गुजरा ये शांति नगर पे भी ऐसा ही हुआ था कि चीजें लिख के फेंक दी गई और कहा क्रिश्चियंस ने किया। गुजरावाला में इंक्वायरी स्टेट ने की और साबित हो गया कि वो रॉकी और जो 2 बच्चे जिन पे इल्जाम लगाया थे वो इनोसेंट है। केस चल के वो इनोसेंट प्रूव हुए और उनको रिलीज किया गया। अब ये जो 2 खवातीन गोजरा में 6 अगस्त को जिन पे इल्जाम लगाकर उनको अरेस्ट कर लिया गया है, एक बेवा है, वो भी सवाल ये पैदा होता है, उन्होंने कहा कचरा फेंका, कचरे के अंदर पारा नंबर 3 निकला, उसमें उस की बहन का नाम लिखा हुआ था और उसका फोन नंबर भी लिखा हुआ था। अब मेरा सवाल ये है कि क्रिश्चियन के घर में पारा आया क्या करने? फिर उस पे वो अपना नाम भी लिखना था, उसने अपना फोन नंबर भी लिखना था, यानी दोनों बहनों को अरेस्ट कर लिया गया। और गजाला, दूसरी चीज ये है कि वो कचरा फेंक दिया तो वो चेक करने के लिए क्यों गए? कचरे में तो कोई भी हाथ नहीं डालता। तो ये नहीं सारी चीजों को मनूवर किया गया। तो जब डीसी साहब से भी मिले, हमारा कतन हमें रा के एजेंट कहा जा रहा है, हमें फॉरेन फंडेड कहा जा रहा है। हम तो 5-5, 2-2 हजार, 10-10, 20-20 हजार लेकर सारे फ्रेंड्स इसका
سارے کاز کے لیے آگے بڑھتے ہیں. اتنے الزامات ہم پہ لگائے جا رہے ہیں اور وہ سارا جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اب وہ ہمارا ہے اسٹاپ مس یوز آف بلاسفیمی. اب وہ ہمارے ڈی سی صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ جب یہ تنظیمیں آگے بیٹھی ہیں ان کو مس یوز کا مطلب ہی نہیں پتا تھا. ہم نے تو کہیں بھی نہیں کہا کہ ہمیں یہ ختم کرنا ہے. ہم قوانین کا احترام کرتے, ہمارا تقاضا, ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو یہ بلاسفیمی لاز ہیں ان کو اسلامک جورسپروڈنس کے مطابق بنایا جائے, یعنی اسلامی فقہ, اسلامی شریعہ کے مطابق بنایا جائے. سعودی عرب میں 2016 میں فتویٰ نکال دیا تھا کہ یہ جو تکفیر ہے وہ خدا کی ذات کا معاملہ ہے, خدا فیصلہ کرے گا. اور ہمیں بہت پڑھے لکھے تعلیم یافتہ مسلمان یہ بتاتے ہیں کہ اسلام تو معافی کی تعلیم دیتا ہے. تو ہم بھی کہتے ہیں اس کا غلط استعمال بند کیا جائے, جو ملک کی بدنامی کا سبب بنتا ہے, جو معاشرے میں بد امنی کا سبب بنتا ہے, معاشرے میں بگاڑ کا سبب بنتا ہے. ہم اس میں کوئی اور چیز نہیں مانگ رہے, نہ ہم اس کو ختم کرنے کا کہہ سکتے ہیں, نہ یہ ہماری جرت ہے ہم یہ مطالبہ کریں. ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اس کا استعمال کر کے بستی کی بستیاں جلا دی جاتی ہیں, ایسے رویوں میں پہ قابو پانا چاہیے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نوجوانوں سے بات کریں. نوجوانوں کا, میرا کل بھی ایک نوجوانوں کی اویئرنیس میٹنگ تھی. انفارچونیٹ ہوتا ہے, میں تو اب جہاں جاتی ہوں میں ضرور اس پہ بات کرتی ہوں. جب انہیں کہو ہاتھ اٹھاؤ, بائبل کتنوں نے پڑھی ہے تو 500-600 لوگ ہوں گے تو 5 لوگوں کے ہاتھ اٹھیں گے. یعنی بائبل ہم نے بند کر کے رکھی ہوئی ہے. ترقی ہم چاہتے ہیں, سرفرازی ہم چاہتے ہیں, فتح سے بڑھ کے غلبہ ہم چاہتے ہیں, دعوے ضرور کرتے ہیں یسوع اندر بستا ہے, خدا کا پاک روح اندر بستا ہے. خدا کا پاک روح تب بسے گا جب کلام اندر ہوگا. شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے, تجھے دن اور رات خوب اس کا دھیان ہو, تبھی تجھے اقبال بندی کی راہ نصیب ہوگی. ہم نے شریعت کی کتاب کو تو رکھ دیا ہے کہ صرف 2-4 پادری پڑھیں گے, بشپ پڑھیں گے, یا لیڈر پڑھیں گے, ایونجلسٹ پڑھیں گے. باقی کمیونٹی نے تو سوچ لیا ہے. پھر یہ میں نے یہ ٹرینڈ میں نے یہاں شروع کیا. میں کیوں کانوں میں یہ پہنتی ہوں؟ کیونکہ میں سارا وقت عدالتوں میں, پولیس میں, کورٹ کچہری میں, اداروں میں کھڑی ہوتی ہوں. گلے میں کراس پہنتی ہوں, نظر نہیں آتی. کانوں میں پہنتی ہوں کہ اگلا میرے چہرے پہ دیکھ کے بات کرتا تو اسے پتا ہو کہ یہ کرسچن عورت سامنے کھڑی ہے. ہم اپنی شناخت کیوں چھپاتے ہیں؟ ہم کیوں خاموش ہوتے ہیں؟ یسوع نے یہ نہیں کہا. یسوع نے یہ کہا کہ ہر وقت مستعد رہو, تمہیں مناسب جواب دینا آئے. خوف کی فضا چھوڑیں, ایمان کی جنگ لڑنا شروع کریں. یسوع مسیح نے آنا ہے تو اس نے پریکٹیکل کویسچن 6 پوچھنے ہیں. میں نوجوانوں سے کہوں گی, یہ جو بے دل ہوتے جا رہے ہیں یورپ اور باہر, تو ہم دیکھ رہے ہیں نوجوان اب چرچ میں نہیں ملتے. پاکستان میں ابھی تک نوجوان چرچ آ رہا ہے. اس سے پہلے کہ وہ بھی بے دل ہو جائے, جیزس کرائسٹ نے آ کے 6 پریکٹیکل کویسچن پوچھ رہے ہیں. متی کی انجیل 25واں باب اس کی 33 ورس سے آنورڈ, جب وہ عدالت کے لیے اپنے فرشتوں کے ساتھ تخت پر آ کر بیٹھیں گے, وہ پوچھیں گے میں پیاسا تھا, میں بھوکا تھا, میں ننگا تھا, میں قید میں تھا, میں پردیسی تھا, میں بیمار تھا. all are these 6 practical questions. وہ انہوں نے یہ نہیں پوچھنا کہ تم نے کرسچنوں کے ساتھ یہ بھلائی کی. انہوں نے یہ پوچھنا ہے کہ تیرا ہمسایہ, وہ ہر شخص جو ضرورت مند ہے, اس کے ساتھ بھلائی کرنا سیکھیں, نکل کے کام کرنا سیکھیں. اپنے چرچ کے اندر بہادری کے نعرے نہ لگائیں, گیت نہ گائیں. دوسروں کے ساتھ, ہمارے ساتھ, ہماری کور میں بھی مسلمان ساتھی ہیں. جتنے کرسچن ہیں, جتنے ہندو ہیں, اتنے ہی مسلمان ہیں. ہماری آرگنائزنگ میں ہمارے ساتھ مسلمان ہیں. ہم تو ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ہمیشہ حقوق کی جنگ لڑتے ہیں. جب تک آپ دوسروں کے ساتھ, اداروں کے ساتھ, ایک تو تعلیم حاصل کریں, نشہ اور جو گٹکا کھانا یہ نوجوان بند کریں, اپنے حلیوں پہ توجہ دیں. اور والدین سے بات کروں گی, لڑکیوں پہ تو بڑے قدغن آپ لگاتے ہیں, لڑکیوں پہ بڑی پابندیاں لگاتے ہیں. لڑکے جن کو نگہبان کہا گیا تھا, جن پر ذمہ داری عائد کی گئی تھی, وہ نگہبان نشے میں ڈوبے ہوئے ہیں, چرس پی رہے ہیں, منہ میں گٹکا ہوتا ہے, پینٹیں ان کی نیچے ہوتی ہیں, بال رنگین ہوتے ہیں. پھر لڑکیاں جا کے مسلمانوں کے لڑکے پسند کرتی, پھر بڑی تکلیف ہوتی ہے. اپنے لڑکے کیوں نہیں ایجوکیٹ کیے جاتے؟ کیوں ان کے منہ سے گٹکے نہیں نکالے جاتے؟ کیوں چرس ان سے نہیں چھڑوائی جاتی؟ کیوں شراب ان سے نہیں چھڑوائی جاتی؟ یہ بہت بڑی ذمہ داری چرچ لیڈرشپ کے اوپر, والدین کے اوپر آتی ہے
کہ اپنے لڑکوں کی تربیت کرنا شروع کرے. لڑکیوں کی تو آپ بڑا دباؤ دیتی ہیں, لڑکوں کے اوپر دباؤ دینا شروع کرے. وہ 2 بجے رات کو آئے, ماں باپ پوچھتے نہیں ہیں. وہ روڈ پہ کھڑے رہے, ماں باپ پوچھتے نہیں ہیں. وہ فون 24 گھنٹے چلاتے رہے, ماں باپ پوچھتے نہیں ہیں. وہ 4 لڑکیوں کو دوست رکھ لے, ماں باپ پوچھتے نہیں ہیں, نہ ان کے فون چیک کرتے ہیں. لڑکوں کے اوپر توجہ دینا شروع کر دے خدا را, ان کی تعلیم پر, تربیت پر, ان کو کلام میں مضبوط کرنا. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. اور سفینہ صاحبہ آپ کیا میسج دینا پسند کریں گے؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ موبائل اور آئی ٹی کی استعمال کرتے ہیں, تو انہیں سینسٹائز ہونا چاہیے, اپنے رائٹس کے حوالے سے انہیں پتہ ہونا چاہیے, اور کس چیز کا جواب کب دینا چاہیے, یہ ساری چیزوں کو انہیں بہت ضروری ہے کہ وہ پتہ کریں. کیونکہ اب زیادہ تر جو الزامات آتے ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو ہوتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ یہ چیز, تو ان کو ساری ان کے ہاتھ میں موبائل آ گیا ہے, اس کا یوز کرنا ان کو بہت بہتر طریقے سے, اور یوز کب کریں گے جب انہیں اپنے رائٹ پتہ ہوں گے اور اپنے ڈو اینڈ ڈونٹس کا پتہ ہوگا کہ ہم نے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. اگر وہ اسی طرح سے بے خبر ہو کے اور بے دھیانی میں اور جذباتی پن دکھاتے ہوئے ساری چیزوں کو استعمال کریں گے, تو میں نہیں سمجھتی کہ ہماری قوم کے بچے اور یوتھ ترقی کریں. ہماری یوتھ بہت اچھی ہے, جو ہمارے ایجوکیٹڈ بچے ہیں جو کالجز اور یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں وہ سمجھدار ہیں, لیکن جو ہمارے ناخواندہ بچے ہیں, جو ابھی غزالہ نے جس کا ذکر کیا کہ وہ گٹکا اور شراب اور نشے میں رہتے ہیں, انہیں ان ساری چیزوں کا استعمال بہتر طریقے سے آنا چاہیے, ورنہ اس طرح کے قانون کی زد میں آپ آتے رہیں گے, آپ مشکلوں کا شکار ہوتے رہیں گے. آپ پنجاب کی بات کرتے ہیں, ہمارے یہاں پہ پشاور کا بم بلاسٹ ہوئے تھے, تو کراچی میں سب مظاہرے کے لیے جا رہے تھے, تو یہ فرنگی کے علاقے میں ایسے ہی ہوا تھا کہ بس میں بیٹھنے لگے, انہوں نے کسی کرسچن لڑکی کو چھیڑا, تو سارے لوگوں نے جب اس کے خلاف بولا اور اس کے اوپر حملہ کر دیا تھا مسجد پہ, تو اسی وقت اس بچے کو قتل بھی کر دیا تھا. تو ہمارے یہیں پہ کرسچن بچے کو قتل کر دیا گیا تھا. تو اس طرح کے مسائل ابھی یہاں پہ فوراً ہی ہو جاتے ہیں, تو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنا جو ریاکشن کر رہے ہیں وہ بہت سینسٹائز ہو کے بہت سمجھداری کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے. اور کیونکہ شدت پسندی جس طرح سے بہت زیادہ پڑ رہی ہے, وہ تو آپ کے منہ سے ایک ایک لفظ کے پر ہمیں پتہ ہے نا کہ ہم کس طرح سے ان ساری چیزوں کو فیس کر رہے ہیں, لیکن حکمت سے چلنے کی بہت ضرورت. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ سمسن جاوید صاحب ہیں. جی سمسن صاحب, آپ اپنا پوائنٹ آف ویو بتائیں اور ایک میسج چھوڑیں اپنے لوگوں کے لیے, اپنے یوتھ کے لیے, تاکہ یہ جو آزادی ہم سمجھتے ہیں جو قائد اعظم کی تقریر ہے اس کو ہم پیچھے بھولے نا, جیسے کہ مارچ کی صورت ہے یا کچھ ادارے جو بھی کر رہے ہیں اپنی اپنی ایکٹیویٹی, اس میں یہ لوگ پارٹیسپیٹ کریں. میں کئی دنوں سے جو ہے نا سر درد بھی لے کے بیٹھا ہوا ہوں, بہت سارے لوگوں کو فیس کرتا ہوں. جب میں دیکھتا ہوں نا لوگ نیگیٹیوٹی کو پھیلاتے ہیں, اس طرح کی کرتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ ہم پازیٹیولی سوچتے ہوئے آگے بڑھیں. ریمائنڈر دینا بڑا ضروری ہے, جیسے مارچ کا انہوں نے ارینج کرتے ہیں ہر سال ابھی کیا ہے, اس طرح ہمیں کرتے رہنا چاہیے, اپنا آپ بتاتے رہنا چاہیے. اب دیکھیں کافی پہلے سے بہتری آئی ہے, لیکن انتہا پسند جو تنظیمیں ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ کام کرتی جا رہی ہیں. کہ ابھی جو میں کہتا ہوں کہ یہ جو ایک ٹینشن ہو گئی ہوئی ہے, اس میں سیاسی ماحول جو پیدا ہوا ہے, ابھی قائمہ کمیٹی کو دیا ہوا تھا یہ پروٹیکشن کا, یا اس طرح جو واقعات ہو رہے ہیں سرگودا میں ہوا, جڑا والا میں, وہ بڑھے گا کیسے, وہ اس طرف جانے نہیں دیا جا رہا. مطلب یہ میں اکیلے نہیں کہوں گا کہ یہ اپوزیشن کا ہی سارا قصور ہے. یہ ہمیں کچھ ہوپ ہوئی تھی کہ قائمہ کمیٹی کے سپرد کیا کہ وہ سفارشات پیش کریں. اب سفارشات کیا پیش کرنی ہے وہ کچھ سمجھ آ ہی نہیں رہا. تو یہ
ایک جب تک ہم بہتر ماحول نہیں دیں گے، جب تک ہم اکثریت اقلیت سے الگ نہیں ہوں گے، تب تک ہم اسی طرح مسائل جو ہیں ہمارے لیے پیدا ہوتے رہیں گے. آپ دیکھ لو انگلینڈ کی میں اگر بات کروں تو انگلینڈ میں اب کیا شروع ہو گیا، ریسز کا شروع ہو گیا ہوا معاملہ شروع ہو گیا ہوا ہے. پھر جب آپ یہاں پہ آ کے جاتے جاتے فٹ پاتھ پہ آپ مائک نکالا اور اذان دینا شروع کر دیا، یا کنارے پہ آپ بیٹھ کے وہ کر رہے تھے. جیسے میں آگے بھی کہہ چکا ہوں یہ بات کہ جب آپ اسلاموفوبیا کہتے ہیں تو اسلاموفوبیا پہ کیسے کنٹرول ہوگا؟ یہی کنٹرول ہوگا نا جب آپ اوورسیز میں جو مسلمز یا عربی یا دوسرے آئے ہوئے ہیں تو ان کو دیکھنا کہ ابے کیسے کرنا ہے، اور وہاں کی کنٹری کے لاز کو اس کو سمجھنا ہے. آپ آئے ہو تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ یہاں تبلیغ کرنے آئے ہوئے، یہاں ان کو اپنے رنگ میں یا اپنے مسلم بنانے آئے ہوئے. تو اسی طرح پاکستان میں ہے کہ آپ یہ تو نہیں کہ ہم منارٹیز آپ کے لیے وفادار ہیں، آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. یہ جیسے جڑاوالا کا واقعہ ہوا کہ ہم نے 14 اگست کو تو ہم نے بڑی دعائیں چرچ میں کی، اور 16 اگست کو وہ جڑاوالا کا واقعہ ہو گیا. تو یہ ہماری وفاداری کو چیلنج کیا جاتا ہے. تو پھر ہم کب تک یہ برداشت کرتے رہیں گے؟ یہی ہے نا کہ اگر آج بھی نہیں بولو گے تو پتھر چلا اٹھیں گے. آپ کے بھی ایکسپیرینس بڑے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ جو خاک روبین کو پڑھایا جائے تاکہ ان کو سمجھ آئے. آپ دیکھو، آپ حلوہ کی مثال لے لو جو لاہور میں واقعہ ہوا کہ اس نے ڈریس پہنا ہوا تھا لڑکی نے، تو کیا اس کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. آپ نے جی ٹھیک کہا. بالکل. تو میں چاہوں گا کہ آپ ہی شکریہ بھی کریں اور جو کچھ کہنا چاہ جی رہی ہیں اس بہت کو وائنڈ شکریہ، اپ کریں. بہت جی شکریہ. میں اپنے اس پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اور خاص طور پر نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کا، کہ ہمارا یہ چھوٹا سا کنٹریبیوشن ہے جو کہ ہم اپنی قوم کے لیے اور رائٹس کے لیے اور اویئرنیس کے لیے ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے اپنے حصے کا دیا جلایا، آپ لوگ اپنی اپنی جگہ پہ اپنے حصے کا دیا جلائیں، اور یہ جو جشن آزادی کا مہینہ ہے اس کو ہم نے سیلیبریٹ کرنا ہے. اگر یہی اسی طرح ہمارے پہ قطغن لگتی رہیں گی تو ہم کیا آزادی محسوس کریں گے. لیکن پھر بھی مجھے وہ چیز بڑی ایک اچھی لگتی ہے کہ گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے. کیونکہ میں کلیم کرتی ہوں کہ میرا پاکستان ہے، میں پاکستان کی مالک ہوں، لیکن اگر اس طرح کے حالات ہوئے تو مجھے تو کہیں نہیں لگتا کہ میں پاکستان کی مالک ہوں. تو خدا میرے پاکستان کو ہمیشہ قائم و سلامت دائم رکھے. رکھے، جی اور مجھے جتنی بھی بری نظریں پاکستان ہاں پہ ہیں ان سے بچائے. شیری، ایک بات مجھے یاد آ گئی کہ جب یوسف یوحنا نے محمد یونس جب بن گئے تو مشرف نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے لیکن تو اپنی شناخت کھو بیٹھا، کہ جب وہ چھکا لگاتا تھا تو کراس بناتا تھا، وہ تو شناخت کھو گیا جو پوری دنیا پہ آپ کی شناخت تھی ایک. جی بالکل. تو شناخت بالکل. اس وقت ہماری شناخت جو ہے وہ، ہم کرسچن تو ہیں لیکن ہم جب دوسرے ممالک میں جاتے ہیں تو ہمارا گرین پاسپورٹ ہے، ہم بینگ اے پاکستانی پہچانے جاتے ہیں. وہ ہمیں ایز اے کرسچن ٹریٹ نہیں کرتے، ایز اے پاکستانی ٹریٹ کرتے ہیں. تو میں گورنمنٹ سے، اپنی ریاست سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہم لوگ تو بڑے بے ضرر لوگ ہیں، ہم تو کسی کو تکلیف ہی نہیں دیتے، اور بلکہ دوسروں کی تکلیفیں بھی ہم خود لے لیتے ہیں. ان ادر ورڈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਦਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਲਈ ਕੋਈ ਬੁਰਾ ਕਲਮਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, मतलब हम किसी के लिए बद्दुआ तक नहीं निकालते. غزالہ का بہن، آپ کے जावेद साहब का دبنگ باتوں سے ہمیں بہت ہمت ہماری بنتی ہے، اور آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اسی طرح آباد رہیے گا، سلامت رہیے گا، آپ کی آواز میں اور گر جائے. اور اسی طرح آمین. سفینہ بہن، آپ کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ دھیمے لہجے میں بولتی ہیں، بڑی کام کی بات بولتی ہیں. آپ کا بھی بہت شکریہ. اور شیری اسلم، آپ کے بھی اور ہمارے فرائض تو یہی ہوتے ہیں کہ ہم نے لے کے چلنا ہوتا ہے، اور جی ہمیں کچھ رکھنا ہوتا ہے لحاظ کہ ہم کیا کریں. کسی دن شیری اسلم آپ کی بھی باتیں ذرا اونچی ٹون میں سنیں گے. تو بہت شکریہ. تھینک ناظرین یو. ناظرین آپ سے اجازت چاہتے ہیں. میری یہی خواہش ہوتی ہے کہ آپ ایک پازیٹیولی سوچیں، اور پازیٹیولی ہی سوچے گا ایک حل نکلتا ہے. بہت شکریہ. آپ سلامت رہیے گا. ٹیک کیئر، اور ایک دوسرے کا خیال رکھیے گا.
बहुत शुक्रिया Thank you. आपका जी।